जो आपस में आप कह सकते हैं पार्टीज के दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसमें हुकूमत, प्राइवेट सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर होगा। और ये जो गंदम खरीदी जाएगी, प्राइवेट सेक्टर जो गंदम खरीदेगा, इसके पीछे हुकूमत खड़ी होगी, जिसमें इनकी जो फाइनेंसिंग कॉस्ट है उसका तकरीबन 70% तक जो है फाइनेंसिंग कॉस्ट जो है वो हुकूमत अपने जिम्मे ले रही है, वो उठाएगी बैंकों के जरिए। और फिर हमारे जो वेयर हाउस हैं, इसके साथ साथ हम वेयर हाउस भी आउटसोर्स करेंगे एक जॉइंट वेंचर के तौर पे, जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का वेंचर होगा। और इसके अंदर हमारा जो प्राइवेट सेक्टर है, जिसको हम अपने गोदाम दे रहे होंगे, जो हमारी गंदम उन गोदामों में स्टोर, जो वो गंदम खरीदेंगे और वो गंदम उन गोदामों में स्टोर कर रहे होंगे। और इसकी जो गोदामों की कस्टडी है, ये भी जॉइंट कस्टडी होगी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सेक्टर की, ताकि हमें पता हो कि जो गंदम है, जो किसान से गंदम उठाई गई है, उसकी स्टोरेज कहाँ पर है। और ये जो 25 लाख के मेट्रिक टन के जो हम वीट स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स रख रहे हैं, इनका मकसद जो है 2-3 मकासद हैं। सबसे पहले कि किसान को एक अच्छी कीमत मिले, किसान को डिस्ट्रेस सेलिंग से बचाया जा सके, किसान का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। दूसरी जानिब अवाम और हमारे जो शहरी हैं, जो गंदम उनकी स्टेपल फूड है, तो अवाम की ग़िज़ाई ज़रूरत का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके, जिसके जब हमारे यहाँ कोई मुश्किलात आएँ, हमारा कोई शॉर्टफॉल आए जो गंदम के अंदर, तो हम इन स्ट्रेटेजिक रिजर्व के ज़रिए उससे उसको अबूर हासिल कर सकें। और मंडियों के अंदर जो कीमतों में डिस्टॉर्शन होती है गंदम की कीमतों में, उसको स्टेबलाइज करने के लिए जो है ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व कारआमद होंगे, ताकि किसान का इस्तेसाल ना हो। कोई भी क्लैमिटी या डिजास्टर की सूरत में, शॉर्टफॉल की सूरत में, किसी गैप की सूरत में स्ट्रेटेजिक रिजर्व जो है ये कारआमद होगा, और ये किसान की बका के लिए और शहरियों की ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को इंश्योर करेगा। और तीसरी जानिब हम ये कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, आपके साथ शेयर करना चाहते हैं कि ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल है, ये पहला सूबा है पंजाब जिसने मुतारिफ कराया और जो इसको लेकर आया। और जब ये प्रोक्योरमेंट में से गवर्नमेंट निकली, हम अक्सर कहा जाता है कि ये सवाल होता है बहुत ज़्यादा कि गवर्नमेंट जब प्रोक्योरमेंट से निकली तो क्यों निकली। जब गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट करती थी तो उसमें बहुत सारे इस तरह की एनोमलीज होती थी, जैसे मिसाल के तौर पे किसान को उसकी रकम बहुत देर से वापस मिल रही होती थी। फिर गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट जो थी वो इतनी फाल नहीं थी, उसमें जो गंदम का नुकसान होता था, जो गंदम के चोरी के वाक़यात होते थे, गंदम के ख़राब होने के वाक़यात होते थे, और हमारे पब्लिक एक्सचेकर के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ था, जो हम इंटरेस्ट जो बैंकों से लोन लेकर और उसके इंटरेस्ट की सूरत में गवर्नमेंट को अदा करना पड़ता था। अब ये जो नया मॉडल है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का, इसके अंदर पब्लिक एक्सचेकर के ऊपर कोई भी बोझ नहीं डाला गया और अवाम के लिए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाया गया और फार्मर को भी उसकी कमोडिटी का मुनाफा बख्श, तसल्ली बख्श जो कीमत है वो दी जा रही है। तो ये एक ऐसा मॉडल पहली दफ़ा मुतारफ़ कराया जा रहा है हार्वेस्ट 2026 के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा की जानिब से, कि जिसके अंदर सबके जो है उसका ख्याल रखा जा रहा है, ताकि सब जो हमारी एंड टू एंड जो हमारी कमोडिटी में शामिल हैं साइकिल में, उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके, प्राइवेट सेक्टर को मौका दिया जा सके, प्राइवेट सेक्टर सामने आए, जिसके अंदर हमारी फ्लोर मिल्स हैं, जिसके अंदर हमारे और प्राइवेट सेक्टर के एग्रीगेटर्स हैं, जिसमें हमारे ग्रेन लाइसेंस होल्डर्स हैं, ताकि प्राइवेट सेक्टर को फ्लरिश करने का मौका मिले। ऑल्टरनेट मार्केट जो है वो प्राइवेट सेक्टर के जरिए दिए जाए, लेकिन ये मार्केट साथ साथ बेहंगम भी ना हो, ये मार्केट साथ साथ मादर पिदर आज़ाद भी ना हो, ये मार्केट उस तरह से काश्तकार का या शहरियों की स्टेपल फूड का इस्तेसाल भी ना कर सके। इसकी आपने मिसाल देखी इस साल के अंदर, अगस्त के महीने में जब सैलाब आया और जब कोई फ्री मार्केट थी बिल्कुल गंदम की, और जब कोई रेगुलेशन नहीं थी, जब कोई ओवरसाइट उस तरह से नहीं थी, तो उसका नतीजा हमें देखने को मिला कि गंदम की कीमत 2 हफ्ते के अंदर अंदर दुगनी हो गई, और जिसमें किसान का भी इस्तेसाल था, जिसमें शहरी को भी महंगे आटे और महंगी रोटी का सामना हो सकता था, जिस पे वज़ीर आला ने बरवक्त एक्शन लिया, इस पे क्रैकडाउन हुआ और हमने अनडिक्लेयर्ड गंदम जो है वो उसको इंपाउंड किया, वागजार की पूरे सूबा भर में। गुज़श्ता 4 महीनों के अंदर 10,70,000 टन गंदम, इंपाउंडेड गंदम मार्केट में लाई गई, जिसकी वजह से पंजाब के अंदर ना तो गंदम की शॉर्टेज हुई, ना हमारे नोटिफाइड रेट पे आटे की शॉर्टेज हुई, ना रोटी महंगी हुई, और ना ही किसान का इस्तेसाल होने दिया। और ये वो अमली इक़दाम है जो वज़ीर आला पंजाब ने उठाए, जिसके ऊपर किसान ने इत्मीनान का इजहार किया, और 16.7 मिलियन एकड़ पर हमारी जो गंदम है वो उगाई गई।
اب اسی پالیسی کے تحت اگلا سوال یہ ہے کہ ہمارے ایگریگیٹر کون ہوں گے اور وہ کون لوگ ہوں گے جو اس سے جو بیچ میں پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ اس کے ساتھ ہم نے پورا ایک ان کے لیے آپ کہہ سکتے کہ پورا کوڈ آف کنڈکٹ ہے, اس کے لیے پوری موڈیلٹیز طے کی گئی ہیں اس فریم ورک کے اندر, اس پالیسی فریم ورک کے اندر, کہ جو ہمارے ایگریگیٹرز ہوں گے وہ ہوں گے جو ہمارے ٹیکس پیئر ہوں گے, جو ہماری رجسٹرڈ جو کمپنیز ہوں گی پاکستان کے اندر وہ ہوں گے, اور پھر جن کے بینک ریکارڈ اور ٹیکس ریکارڈ جو ہیں وہ بالکل شفاف ہوں گے, جن کے ماضی کے لون ریکارڈ شفاف ہوں گے, جن کے پیچھے بینک کا ٹرسٹ ہوگا, اور جن کے پیچھے ٹیکس کلیکٹ کرنے والی تمام اتھارٹیز کا ٹرسٹ ہوگا, حکومت کا ٹرسٹ ہوگا. اور ہم یہ ایک پارٹائٹ جو کانٹریکٹ ہے وہ کریں گے, اور اس کے اندر اور اس میں پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو ویٹ کے اسٹریٹجک ریزرو موجود ہیں ان کو ریلیز کب کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. اس کے لیے گزشتہ 10 سال کا ہم نے تخمینہ لگایا. آپ نے جو ماضی کا ہمارا ڈیٹا 10 سال کا دیکھا کہ جس میں سپٹمبر سے لے کر مارچ تک کے جو ہے یہ آخر جو ٹائم ہے جب جو گندم جو ہے وہ کم ہونا شروع ہوتی ہے تب اس کی ریلیزز ہوتی ہیں روایتی طور پر, اور یہی وہ ٹائم ہوتا ہے کہ سپٹمبر سے لے کے مارچ تک جو ہے ہم یہ جو ہمارا اسٹریٹجک ریزرو ہے نارمل حالات میں ہم اس کو اسی وقت میں ریلیز کرائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو یہ میک شور کریں گے کہ ہمارے جو کمپٹیشن لانے کے لیے مارکیٹ میں اور اس کو منوپلی کو نہ بننے دیا جائے, اس کا خیال کرنے کے لیے ہم نے اور ریزیلینٹ مارکیٹ کریٹ کرنے کے لیے یہ کیا کہ ہم جو ابھی جو گندم واگزار کریں گے, جو خریدار ہوں گے, پروکیورمنٹ کریں گی, جو ایگریگیٹر ہوں گے, ان کا جو منیمم ہے وہ 0.5% آف دس اماؤنٹ جو 25 لاکھ میٹرک ٹن ہے منیمم جو پروکیور کر سکیں گے 0.5%, اور میکسیمم جو ہے وہ 20% آف دس شیئر لے سکیں گے تاکہ ملٹیپل سٹیک ہولڈرز ہوں اور ایک پرائیویٹ مارکیٹ جو ہے وہ ملٹیپل سٹیک ہولڈر کے ساتھ فلرش کرے اور کوئی بھی اس کے اندر مونوپلی نہ ہو. اس کا ایز پر کنٹیجنسی پلان ہم نے دیکھا کہ اگر ہمیں پرائیویٹ سیکٹر سے اتنا بہت زیادہ انٹرسٹ نہیں ملتا تو اس کے بعد ہم اس کے اندر G2G کی گنجائش بھی رکھتے ہیں. ہم گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ پروکیورمنٹ بھی کریں گے اور اس کا بھی طریقہ کار اور اس کا بھی پروسیس اور پروسیجر تمام اسی طرح سے فالو کیا جائے گا جیسا کہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کیا جائے گا. پھر اس کے علاوہ ہم نے اس کو مزید شفاف بنانے کے لیے یہ کیا کہ ہم نے اس کی جو نا کیبنٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی اس کے لیے بنائی گئی جو اس کی اوورسائٹ کرے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ڈویژنل لیول پہ ڈویژنل کمیٹیز اس کی اوورسائٹ کے لیے بنائی ہیں جو کہ جن کو کمشنرز ہیڈ کر رہے ہوں گے, اور جس کے اندر جو حکومتی جو ہمارے نمائندگان ہیں ان کے ساتھ ساتھ اس میں فارمر بھی ہوگا, اس میں فلور ملر بھی ہوگا, اس میں گرین لائسنس ہولڈر بھی ہوگا. وہ ان کے ڈویژن لیول پہ ان کمیٹیز کے سٹیک ہولڈر بنائے جائیں گے تاکہ جو گندم رکھی گئی ہے ایز اسٹریٹجک ریزرو یہ ہمیں پتا ہو, اور اس کی پوری ڈسٹرکٹ وائز میپنگ کی جا رہی ہے کہ کس ضلع میں گندم کی کتنی ضرورت ہے اور کتنی ڈیمانڈ ہے اور وہاں پہ کتنی گندم کا ہونا ضروری ہے غذائی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے. اور اسی طرح سے ڈسٹرکٹ میپنگ کے تھرو ہی ایگریگیٹرز کو گندم سٹور کرنے کی اجازت ہوگی کہ کن کن ڈسٹرکٹس میں کس کس توازن کے ساتھ گندم رکھی جائے گی. اس کی اوورسائٹ ایک ڈویژنل کمیٹی جس کو ہیڈ کمشنر کر رہے ہوں گے, جس کے اندر ڈی سی بھی ہوں گے, جس میں ہمارے ڈی ڈی فوڈ ہوں گے, ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ ہوں گے, جس میں ایگریکلچر کے نمائندہ ہوگا, جس میں فارمر ہوگا, جس میں فلور ملر ہوگا, جس میں لائسنس گرین لائسنس ہولڈر ہوگا. یہ سب کی مشاورت سے ہم اس کو جامع, شفاف اور منظم پلان بنا رہے ہیں, اور جس کی جو ہمارے کسان کی جب گندم اٹھائی جائے گی تو اس کو رقم واپس کرنے کے لیے اس کا پورا ٹریسیبلٹی نظام ہو, اور اس کو ہم ڈیجیٹل پیمنٹ کا نظام جو ہے وہ متعارف کرا رہے ہیں اس کے اندر. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو اہم فیچرز ہیں وہ یہ ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے تھے کہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو, اور ہم نے جو اس کی ویئر ہاؤس کی جو آؤٹ سورسنگ ہے اس کا بھی ایک طریقہ کار بنایا ہے کہ اس کو ہم کس طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ آگے لے کر چلیں, اس کو اسٹرینتھن کریں, کیونکہ ہم اس کی ہینڈ ہولڈنگ کرتے رہیں گے پرائیویٹ سیکٹر کی تب تک جب تک کہ ایک جامع, منظم, شفاف, آرگنائزڈ جو پرائیویٹ مارکیٹ جو ہے وہ اسٹرینتھن نہیں ہو جاتی. کیونکہ اس کو ہم بالکل اس سے نظر اپنی ہٹا کر, اوجل ہو کر اس کو کھلا نہیں چھوڑ سکتے. یہ سٹیپل فوڈ ہے, یہ 14 کروڑ 13 کروڑ عوام کی 2 وقت کی روٹی ہے, ہر گھر کی ضرورت ہے. اس کو وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ہر گھر تک پہنچانا اور قابل قوت خرید کے اندر رکھنا ہماری ذمہ داری ہے.